नाज़रीन आदाब, अली वारसी एक मरतबा फिर न्यादौर के प्लेटफॉर्म से आपके सामने हाजिर है और आज हमारे पास हेडलाइंस के अंदर जो 3 इंतहाई अहम खबरें हैं वो कुछ तो पाकिस्तान की कुछ जियो स्ट्रेटेजिक सिचुएशन से रिलेटेड हैं, जियो इकोनॉमिक सिचुएशन से भी रिलेटेड हैं। आजकल एक नया टर्मिनोलॉजी अभी इसके बारे में हम जिक्र करेंगे आपसे, वो भी है। और साथ फिर जो है वो एक रात को इसकी कॉन्फर्मेशन भी आई और बहुत ही एक्सप्लोसिव किस्म की खबर आई, जो कि मेरे ख्याल में तो मतलब अभी तक की सबसे बड़ी खबर है। मैं बड़ा हैरान हूँ उस खबर को पढ़ के, जो कि सुबह वाली खबर से जो है वो थोड़ी सी मुंसलिक भी है। तो दूसरी बात जो है वो हम ज़रूर करेंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और IMF के दरमियान क्या बातें हुई हैं जो कल वहाँ पर हुआ, तो अंदर की खबर क्या है इसके हवाले से हम आपको बताएंगे। और तीसरी बात जो है वो ये है कि एक अदद जो है वो इंतहाई अफसोसनाक वाक़या भी पेश आया है वज़ीरिस्तान के अंदर, उसके बारे में भी बात करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि आज की शुरुआत, आज के दिन की शुरुआत जो है वो द न्यूज़ के अंदर लिखे गए एक कॉलम से हुई, आमिर गौरी साहब की जानिब से, जिसके अंदर उन्होंने बताया कि अब से 5 साल पहले 2018 में 17 के आखिर में उन्होंने एक इंतहाई अहम शख्सियत से मुलाकात की एक जगह पर इस्लामाबाद में। और ये शख्सियत जो है वो फ़ौज के इंतहाई करीबी हलकों में मौजूद होती हैं और इनसे जो है वो बड़े इनके पास खबरें होती हैं। तो उन्होंने पूछा कि इस बार रावलपिंडी के अंदर नवाज शरीफ साहब ने कोई तंग नहीं किया किसी को, तो फिर क्या वजह बनी कि उनको जो है वो निकाल दिया गया। तो इस शख्स ने इनकी आंखों में, और उन्होंने ड्रामाई अंदाज में जो है वो इसको बयान किया कि उसने मेरी आंखों में आंखें डाला और उसने कहा कि सीपैक की वजह से नवाज शरीफ को निकाला गया। फिर उन्होंने बताया कि जनरल बाजवा की उस वक्त क्या सोच थी, 2019 में उनकी क्या सोच थी और अब इस वक्त क्या सिचुएशन है। लेकिन शाम को इस खबर के बारे में एक बहुत बड़ा जो बयान है वो दिया उस वक्त के प्लानिंग एंड डेवलपमेंट के मिनिस्टर, जिनके तहत सीपैक जो है वो चल रहा था, यानी कि एहसन इकबाल साहब ने। उन्होंने ये लिखा कि उन्होंने ये बताया कि चीन ने गुज़िश्ता एस्टेब्लिशमेंट को खबरदार किया था कि PTI को इक़्तिदार में लाने का तजुर्बा ना किया जाए। ये वफाकी वज़ीर बराए मनसूबाबंदी इस वक्त भी, और उन्होंने कहा कि गुज़िश्ता, और ये उस वक्त भी थे, तो उन्होंने कहा है कि चीन ने गुज़िश्ता एस्टेब्लिशमेंट को कहने की कोशिश की थी कि PTI को इक़्तिदार में लाने का तजुर्बा ना किया जाए। उन्होंने जिरगा में सलीम साफ़ी साहब से बात कर रहे थे और उन्होंने ये इंकशाफ किया कि चीन ने खबरदार किया था कि इसका नुकसान सीपैक को भी होगा, पाकिस्तान को भी होगा, और जवाब में उस वक्त की एस्टेब्लिशमेंट ने यकीन दिलाया था कि सीपैक को मुतासिर नहीं होने देंगे। इसके अलावा उन्होंने कहा कि जी उन्होंने सीपैक मंसूबों को बहुत अरसे तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने मुंजमद रखा था और इसके बारे में भी बात की कि सीपैक के मंसूबे को इन्होंने बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाया और पाकिस्तान के करीबी दोस्त चीन को हमारे से दूर किया। लेकिन आमिर गौरी साहब जो हैं वो ये लिखते हैं कि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का किया धरा नहीं था। वो ये कहते हैं कि उस वक्त की जो जनरल्स थे उनका ये ख्याल था कि क्योंकि ये सारे लगे हुए होते थे अमेरिका के, हमेशा से करीबी रहे हैं, तो इनका ये कहना है कि वो लेकर ही इसलिए आए थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को हुकूमत में कि वो चाहते नहीं थे कि चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर जो है वो जारी रहे। और उन्होंने कहा कि ये जो इनका उस वक्त का जो मिशन था वो था ही ये कि किसी तरीके से इसको रोका जाए। जैसे ही वो हुकूमत में आए उस वक्त बहुत ज़्यादा बात हो रही थी कि बीजिंग की तरफ हमें देखना चाहिए, वाशिंगटन को छोड़कर, लेकिन उस वक्त जो वाक़यात पेश आ रहे थे उनको देखा जाए तो सबसे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने आके तस्वीर मुख्तलिफ वजूहात की बिना पर की जी ये शफाफियत नहीं है जो चीन के साथ मुआहदे किए गए हैं प्रोजेक्ट्स के हवाले से, इनको रोका गया, सूबाई मफादात के नाम पर रोका गया और इवेंचुअली उसको एक ग्राइंडिंग हॉल्ट पर लेकर आई तहरीक इंसाफ की हुकूमत। लेकिन जो जनरल बाजवा थे वो कह रहे थे कि जी हम जियो इकोनॉमिक विजन लेकर आ रहे हैं और पाकिस्तान को कनेक्टिविटी की तरफ जाना होगा, रीजनल कनेक्टिविटी 2020-21 में वो इस किस्म की तकारीर करते फिर रहे थे। लेकिन ये एक इंतहाई लॉफेबल बात थी, मज़ाक़ खेज़ बात थी। उसकी वजह यह है कि जो हुकूमती राहदारियाँ थी वहाँ पर पहले से ही ये कहा जा रहा था कि सीपैक को बंद करने में असल किरदार जो है वो जनरल बाजवा का है। मैं ये समझता हूँ कि अगर ये जो किरदार हैं जो बार बार ये बातें तस्लीम कर रहे हैं कि जी हाँ हम इसमें मुलव्विस थे, हाँ हमने ये किया था, हाँ वो सीपैक जो है वो वजह थी और पाकिस्तान के मफादात को नुकसान पहुंचाया गया, तो वाई डोंट वी ट्राई देम। आखिर ये क्या वजह है कि ये लोग जो पाकिस्तान, क्या ये पाकिस्तान से बड़े हैं, क्या पाकिस्तान से ज़्यादा इनकी अहमियत है? मेरी तो समझ से बाहर है। चलते हैं अपनी अगली खबर की तरफ। वो खबर नाज़रीन ये है कि जो IMF के साथ तहरीक इंसाफ की मुलाकात हुई थी जिसमें इमरान खान साहब थे और कल हमने आपको बताया था हमाद अजहर साहब भी थे, तैमूर झगड़ा साहब थे और शाह महमूद कुरैशी साहब थे, सानिया निश्तर साहिबा थी और भी कुछ लोग थे। उसके अंदर जो है वो कुछ बातें हुई थी, तो वो कुछ ज़ाहिर सामने तो नहीं आया था, बस एक ये बात आई थी कि वो वेलकम कर रहे हैं उस स्टाफ लेवल एग्रीमेंट को या स्टैंड बाय एग्रीमेंट को। आज जो है वो जियो न्यूज़ ने ये खबर शाया की है जिसमें उन्होंने कहा है कि चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आलमी मालियाती फ़ंड यानी IMF से प्रोग्राम की हिमायत के बदले
پاکستان میں وقت پر انتخابات کی ضمانت مانگی ہے اور کہا ملک کے معاملات میں ایک حد سے زیادہ دخل اندازی IMF نے ان کو یہ کہا کہ زیادہ نہیں کر سکتے، لہٰذا IMF نے ضمانت دینے سے انکار کر دیا ہے۔ اور انہوں نے یہ کہا کہ جی IMF کی ٹیم کے زمان پارک میں مذاکرات ہوئے تھے پاکستان تحریک انصاف سے، اور وہاں پر ان کے سامنے یہ شرط رکھی گئی جس میں انہوں نے ضمانت مانگی۔ ذرائع کے مطابق چیئرمین PTI نے IMF وفد سے سوال کیا کہ آپ اس بات کی کیا ضمانت دیتے ہیں کہ ملک میں انتخابات وقت پر ہوں گے، جس پر IMF کی ٹیم نے جواب دیا کہ پروگرام اسی طرح ڈیزائن کیا گیا ہے کہ الیکشن وقت پر ہوں مگر ضمانت نہیں دے سکتے۔ ذرائع کے مطابق IMF چیف نیتھن پورٹر کی سربراہی میں نیتھن پورٹر میرا خیال ان کا نام ہوگا، نیتھن پورٹر کی سربراہی میں مذاکرات کرنے والی ٹیم نے بتایا کہ 9 ماہ کی اسٹینڈ بائی پروگرام میں $1 ارب PDM حکومت، $1 ارب نگران حکومت اور $1 ارب الیکشن کے بعد بننے والی جو اگلی حکومت ہوگی اس کو ملیں گے، مگر اس کے باوجود IMF الیکشن کے وقت پر ہونے کی ضمانت نہیں دے سکتا اور نہ ہی ایک حد سے زیادہ سیاسی معاملات میں دخل اندازی کر سکتا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ IMF ایگزیکٹو بورڈ کے ڈائریکٹرز 12 جولائی کی میٹنگ میں اپنا نقطہ نظر رکھیں گے، اور اس حوالے سے اب آپ یہ دیکھیں کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ مسلسل ان کو گھسیڑ تو رہے ہیں، گھسیٹ رہے ہیں، جبکہ دوسری جانب حکومت جو ہے وہ مسلسل یہ یقین دلا رہی ہے۔ کل خورشید شاہ صاحب کی جانب سے بھی کہا گیا کہ ہم اپنی حکومت جو ہے وہ ختم کر دیں گے 10 یا 13 یا 11 اگست کو۔ اسی طرح آج جو ہے وہ مسلم لیگ نون کی قیادت کی طرف سے بھی یہ بات آ گئی ہے کہ جیسے ہی مدت مکمل ہو جائے گی ہم اس حکومت کو ختم کر دیں گے، لیکن عمران خان صاحب کو گارنٹی چاہیے کس کی؟ IMF کی۔ امریکہ گارنٹی دے جی، اس سے نیچے یا تو میں عاصم منیر سے بات کروں گا یا پھر امریکہ مجھے گارنٹی دے، تو اس سے نیچے وہ بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ فائنلی ایک انتہائی افسوسناک خبر وہ یہ ہے کہ نیشنل ڈیموکریٹک موومنٹ کی پولیٹیشین ہے NDM کے، جو کہ پاکستان پشتون تحفظ موومنٹ کا ہی ایک آف شوٹ ہے، اس سے ایک پولیٹیشین ہے جن کا نام ہے عتیق الرحمان، اور ان کو نارتھ وزیرستان میں قتل کر دیا گیا ہے، جنوبی وزیرستان میں، شمالی وزیرستان میں، اور ہفتے کے دن یہ واقعہ پیش آیا ہے۔ اس کے حوالے سے جو ہے وہ بہت سے لوگوں نے اس کی کانڈمنیشن بھی کی ہے۔ یہ یہاں پر جو علاقہ تھا، اپنے علاقے کے یہ صدر تھے جہاں پر یہ واقعہ پیش آیا، اور وہاں پر اس کے حوالے سے بہت سے لوگوں نے جو ہے وہ باتیں بھی کی ہیں ہمارے ساتھ، دا فرائیڈے ٹائمز کے ساتھ بھی بات کی افراد صاحب خٹک صاحب نے، اور انہوں نے کہا کہ اس ساری جو وجوہات ہیں جس کی یہ جو اس دہشت گردی کی ریسرجنس کی جو وجوہات ہیں، ان میں بنیادی جو وجہ ہے وہ افغان پالیسی ہے، جس کو دوبارہ سے اقتدار میں طالبان کو لانے کے لیے کچھ جرنیلوں نے فیصلہ کیا کہ ہمیں اس کو اقتدار میں لانا ہے، اس کی وجہ سے یہ دوبارہ سے یہاں پر دہشت گردی جو ہے وہ بڑھ رہی ہے۔ اسی طرح بشرا گوہر نے بھی فرائیڈے ٹائم سے بات کرتے ہوئے کہا کہ میں جب حال ہی میں نارتھ وزیرستان گئی تھی تو اس کے حوالے سے بہت سے لوگوں کا اور خاص طور پہ خواتین کا جو ہے وہ یہ کہنا تھا کہ یہ دوبارہ سے یہاں پر بڑھ رہی ہے اور دہشت گردی، اور وہ اس کے بارے میں بہت کنسرنڈ ہے۔ محسن داور صاحب نے بھی اس حوالے سے بات کی ہے۔ محسن داور صاحب نے جو ہے وہ کہا کہ انہوں نے بھی اس کو کنڈیم کیا، بری طرح مذمت کی ہے اس کی بہت سخت الفاظ میں۔ انہوں نے کہا کہ مجھے بہت افسوس ہے کہ ہمارے دوست کو جو ہے وہ قتل کیا گیا ہے، اور ہماری جو سوچ خیالات ہیں، ہماری کنڈولنسز ہیں ان کی فیملی کے ساتھ ہے۔ The state has lost its writ in North وزیرستان۔ انہوں نے کہا کہ ریاست جو ہے وہ اپنی رٹ وہاں پر کھو چکی ہے۔ The mainstream that continues to ignore the fire in our region will not escape it۔ اور جو سیٹلڈ ایریاز ہیں، جو مین اسٹریم اور مرکزی دھارے کے جو علاقے ہیں، وہ بھی کیونکہ ان کو غور نہیں کر رہے ہیں تو وہ بھی اس دہشت گردی کی ویو سے بچ نہیں سکیں گے۔ آخر میں افراد صاحب خٹک صاحب کی ایک بہت امپورٹنٹ بات جس کے بارے میں دوبارہ جو ابھی کچھ دیر پہلے میں نے کہا سی پیک کے حوالے سے، انہوں نے بھی اس طرف زور دیا۔ انہوں نے کہا کہ یہ جو افغان پالیسی ہے جس کے مطابق افغانستان کے اندر طالبان کو واپس لایا گیا، اور بہت سے جنرلز ہیں جو اب ریٹائر ہو چکے ہیں یا حاضر سروس ہیں جو بھی ہیں، جو یہ بات تسلیم کر چکے ہیں کہ یہ ہماری افغان پالیسی تھی، اس کے نتیجے میں دہشت گردی پاکستان کے اندر واپس آ گئی ہے۔ تو ان جرنیلوں کو کوئی جب تک اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہوگی ان کی، تب تک پاکستان میں امن نہیں آ سکتا۔ پاکستان میں امن لہٰذا پھر یہی کہا جا سکتا ہے کہ نہیں آ سکتا، کیونکہ اکاؤنٹیبلٹی تو یہاں پر کم از کم جرنیلوں کی کوئی نہیں کر سکتا۔ نیا دور کے پلیٹ فارم سے علی وارثی کو اجازت دیجیے، آداب۔